अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। इस वक्त कराची प्रेस क्लब के बाहर मौजूद है। हमने इनकी जो कि रिटायर अरबी के प्रोफेसर हैं अरूज साहिबा, इनके साथ हमने हाई कोर्ट में एक वीडियो की थी और मेरे यूट्यूब पे फेसबुक पेज पे आप सबने देखी थी। आज कराची प्रेस क्लब के बाहर मौजूद हैं ये, और मजीद क्या कुछ कहना चाहती हैं, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर इन्होंने अपील दायर कर रखी थी, सिंगल रुकनी बेंच के फैसले के ऊपर, और अब तक उसका फैसला नहीं आ सका है। आज एक बार फिर अपने बुजुर्ग जो शोहर हैं आपके, अस्सलाम वालेकुम, आप कराची प्रेस क्लब के मेंबर भी हैं और उसके बाद फिर सीनियर सहाफ़ी हैं, इन्होंने पूरी जिंदगी सहाफत में सर्व की है और आज अपने हक के लिए जो है, इंसाफ के लिए प्रेस क्लब के बाहर मौजूद है अपनी अहलिया के साथ। तो आप क्या कहना चाहती हैं, क्या मामला है? बेटा इसे पकड़ के बात करूं मैं? जी जी जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम प्रोफेसर उरूज कादरी है और इसे पकड़ें आप प्लीज जी। मेरा नाम प्रोफेसर उरूज कादरी है, अरबी ज़बान की रिटायर्ड प्रोफेसर हूँ। बेटा मसला मुख्तसरन अगर मैं बताऊँ, मेरी तफसीली वीडियो नेट पे मौजूद है, शाहिद के चैनल पे, वो तो नज़र आ ही जाएगा और लोग भी डालें। लेकिन जो असल मसला है, मसला ये है कि मेरे घर का पार्टीशन का केस था। 1000 गज का घर है, मेन सिंधी मुस्लिम सोसाइटी मेन रोड पर। मेरे छोटे भाई ने पार्टीशन की दरख्वास्त पेश की, ठीक है, उसका हक है, शादी के बाद अगर वो अलग रहना चाहता है तो कोई बुरी बात तो नहीं है। मैंने कहा मुझे कोई एतराज नहीं, कर दो पार्टीशन। मेरे अल्लाह ने 1/3 मेरा रखा, 2/3 उसका रखा, कर दो। अब इसके बाद होना ये चाहिए था कि जब दो ही मालिकान है अल्लाह की जमीन पे उस घर के, और दोनों मिलके कह रहे हैं कि पार्टीशन कर दो, जज साहब पार्टीशन कर देते। एक्सेस जो हो रहा है, मैंने कहा मैं पेमेंट कर दूंगी, क्योंकि भाई कह रहा है कि मैं यहाँ नहीं रहना चाहता, इस मोहल्ले से जा रहा हूँ। मैंने कहा मेरे आगे औलाद नहीं है, मेरा सहारा ये मोहल्ला है, मुझे यहीं रहना है, घर मुझे दे दो, जो एक्सेस पैसा है वो मैं अदा कर दूंगी, जो कोर्ट रेट बताएगी मैं अदा कर दूंगी। 23 दफा मैंने ये लिख के दिया है। कानून ये है जब को ओनरशिप की प्रॉपर्टी हो, जब एक से ज्यादा ओनर हो, कानून 1868 से चलने वाला पार्टीशन एक्ट, सारी दुनिया में चलने वाला कानून वो ये है कि अगर एक से ज्यादा मालिकान हो तो उनमें से अगर चीज पार्टीशन के काबिल है तो पार्टीशन कर दो, अगर कोई नहीं हो सकता, मेरे घर पार्टीशन के काबिल है, कुदरती पार्टीशन है उस पे, लेकिन भाई जाना चाहता है, तो कानून ये कहता है कि अगर दूसरे साथियों में से कोई खरीदना चाहता है तो खरीद ले। मैंने 23 दफा लिख कर दिया है, कोर्ट में रिकॉर्ड मौजूद है, तारीख वार मेरे पास कॉपीज मौजूद है कि मैं लेना चाह रही हूँ, कोर्ट जो रेट बताएगी अल्लाह ने चाहा मैं अदा कर दूंगी। मेरे पास पैसा नहीं होगा, नहीं है, मेरे शागिर्द, मेरे साथी, मेरे पड़ोसी मिलकर हम कर देंगे अदायगी इंशाल्लाह। अच्छा, अब इसके बाद ये होना था कि कोर्ट मुझे डेट देती, बताती कि फलां तारीख से बात शुरू हो रही है, ये इसकी वैल्यू लग रही। उसके बजाय कोर्ट ने नीलाम का ऑर्डर कर दिया। नीलाम उस वक्त होता है कानूनन, यही 1868 वाला जो कानून चल रहा है पार्टीशन एक्ट, इसके तहत नीलाम उस वक्त होता है जब मालिकान नहीं लेना चाहते और आउटसाइडर उनको पैसे, मालिकान को पैसे देने के लिए नीलाम करके पैसे जमा करके मालिकान में तकसीम किए जाते हैं। यहाँ तो मैं खुद ले रही हूँ, नीलाम का क्या सवाल। और फिर जिस कानून के तहत उन्होंने नीलाम का ऑर्डर दिया वो 2002 का कैंसिल शुदा कानून है। 20 साल पहले वो कानून कैंसिल हो गया। कराची बिल्डिंग एंड टाउन प्लानिंग अथॉरिटी का कानून 2005 में उन्होंने उसमें नई तब्दीलियां की, 2011 में तब मजीद की, 2019 में भी की। मैंने नया कानून पेश किए कि भाई आप 20 साल पुराने कैंसिल शुदा कानून की बुनियाद पे मुझे बेघर कर रहे हैं। मेरा ये बुढ़ा 85 साल का शौहर साथ बैठा है, मैं इसका हाथ पकड़ के कहाँ जाऊँ? मैं खुद एक बुढ़ी औरत हूँ, रिटायर्ड औरत हूँ, मैं कहाँ जाऊंगी? हम दोनों बुढ़ा बुढ़िया, और हमें हमारी करोड़ों की प्रॉपर्टी से महरूम कर देंगे, कहाँ जाऊंगी? क्या होगा? जज साहब नहीं माने, मैंने उसके खिलाफ अपील कर दी कि ठीक है भाई, हाईकोर्ट का तरीका यह है कि अगर बात पूरी सिंगल जज से बात नहीं होती, डबल बेंच में अपील की जाती। मैंने डबल बेंच में अपील कर दी, जस्टिस अकील अहमद अब्बासी और कौसर सुल्ताना। अब सारा मसला वहां आकर पैदा हुआ है। सिंगल जज से तो मैं दोबारा बात करके शायद राजी कर लेती, लेकिन अकील अहमद अब्बासी साहब के पास 6 दिसंबर से मेरी स्टे की दरख्वास्त के नीलाम को रोके, और दूसरा यह है कि एज पर लॉ, मैं कोई अपने माजूर बूढ़े शौहर को पेश करके ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे नहीं कह रही हूँ, कानून के मुताबिक, कानून नीलाम का नहीं है, कानून पैसे देने का है। मुझे पैसे देने की इजाजत दो, मैं भाई के पैसे जमा करवाऊं। अकील अब्बासी ने 6 दिसंबर से, आज 1.5 महीने से ऊपर हो गया, मेरा फाइल रोक लिया।
نہ وہ کوئی آرڈر نکال رہے ہیں، نہ میرے خلاف نہ میرے حمایت میں کوئی آرڈر نکال ہی نہیں رہے، نہ اسٹے دے رہے ہیں. کل کے اخبار میں نیلام کا اشتہار آ گیا. جب وہ کچھ سننے پہ راضی نہیں تھے میں سپریم کورٹ چلی گئی. سپریم کورٹ والوں نے کہا کہ آنٹی جب تک ان کا آرڈر نہیں ہوگا پھر اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا. قانون یہ ہے کہ جو چیز ہائی کورٹ میں چل رہی ہے، ہائی کورٹ کا آرڈر لے کر آپ آئیں گی تو سپریم کورٹ میں بات ہوگی. وہ آرڈر نکال نہیں رہے، غالباً انتظار میں ہیں کہ گھر نیلام ہو جائے. تو بیٹا بات یہ ہے، میں بیٹا کر کے مخاطب کروں گی، تم لوگوں کو بڈھی عورت ہو تو بیٹا میری بات سنو. بات یہ ہے بیٹا کہ نیلام میں ایک چیز کوڑیوں کے مول جاتی ہے، اور جب یہ نیلام کا کیس نہیں ہے، جب میں مالک ہوں، میں وارث ہوں، میری چیز ہے، میں خرید رہی ہوں، میں دینے کو تیار ہوں اپنے بھائی کو اس کا حصہ. میں نے 23 دفعہ لکھ کے دیا، میں پہلے دن سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے خریدنا ہے. تو پھر یہ نیلام کہاں سے ہو رہا ہے؟ عقیل عباسی صاحب مجھے بتائیں کہ کس قانون کے تحت ہو رہا ہے، اور کس قانون کے تحت انہوں نے میرا فائل روک لیا. نیلام کے نام پہ کس کو دینا چاہ رہے ہیں کہ آگے آرڈر نہیں نکال رہے ہائی ہیں؟ کورٹ کا جو آرڈر تھا پہلے والا اس میں اخبار میں اشتہار دینے کا آرڈر تھا. اس میں انہوں نے ناظر کو کہا تھا، پہلے والا جو آرڈر تھا شفیع صدیقی صاحب نے کیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ ناظر کو کہا کہ اب اس کی نیلام کی کاروائی پوری کرو. اور اس کے خلاف میں نے دوبارہ شفیع صدیقی کی کورٹ میں نہیں کیا، میں نے عقیل عباسی کی کورٹ میں ڈبل بینچ پہ کیا، کیونکہ ہائی کورٹ کا ایک پروٹوکول، ہاں میں نے ڈبل میں کیا، وہاں یہ ہوتا ہے. اچھا ایک اور بات ہے، پہلے ایک کیس میں نیٹ پہ موجود ہے، شفیع صدیقی کا ہی اپنا پرانا آرڈر موجود ہے جو میں نے ہائی کورٹ دکنی بینچ کو دیا تھا کہ دیکھو انہوں نے پہلے کہا ہے کہ جب دونوں فریق پارٹیشن کے لیے تیار نہیں ہے، کسی دوسرے کیس کا معاملہ تھا، تب وہاں نیلام ہو رہا ہے اور کوئی پیسے دینے پہ راضی. یہاں تو ہم دونوں کہہ رہے ہیں پارٹیشن کر دو، ہم کوئی تیسرا مالک نہیں ہے، ہم دونوں کہہ رہے ہیں پارٹیشن کر دو. اور میں کہہ رہی ہوں میں پیسے دے رہی ہوں، جو ایکسٹرا ہے میں دے رہی ہوں، جو میری جیب میں نہیں ہے میرے شاگرد لگا رہے ہیں دے رہے ہیں، میرے پڑوسی لگا رہے ہیں دے رہے ہیں. جب ہم دینے کو تیار ہیں، اور ان لوگوں کا شاگردوں کا پڑوسیوں کا مفاد کیا ہے بیٹا یہ بھی سن لو. اللہ نے چاہا تو اس گھر کی آخری اینٹ ہم اللہ کے راستے میں لگا کے مریں گے انشاءاللہ. ایسے کام ہم ساری عمر کرتے رہے ہیں، انہی لوگوں کے ساتھ مل کے کرتی رہی ہوں، اب بھی کروں گی. اللہ نے زندگی دے دی، اس میں حرج کیا ہے؟ میرا فائل کیوں روکا ہے؟ میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیے. دیکھو بات یہ بیٹا کہ انہوں نے عباسی صاحب نے میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیے، کیونکہ اب میں جب تک وہ ان کی طرف سے میں کہہ رہی ہوں میری گرفتاری کا آرڈر کر دیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بتائیں تو صحیح کہ کس سیکشن آف لا کے تحت کر رہے ہیں. نیلام کا آرڈر بتائیں تو صحیح کس سیکشن آف لا کے تحت ہو رہا ہے. 20 سال پہلے وہ لا تو کینسل ہو چکا ہے. کیا ایک کینسل شدہ لا کی بنیاد پر کسی کی کروڑوں کی پراپرٹی کوڑیوں کے مول نیلام ہو سکتی ہے؟ جبکہ مالک کہہ رہا ہے کہ میں دوسرے کو پیسے دینے تیار ہوں. کیسے ہو رہا ہے؟ نیلام کا کیس ہی نہیں. اور پھر وہ کیوں نہیں نکال رہے ہیں آرڈر میرے خلاف، میرے فیور میں کچھ تو نکالیں تاکہ میں سپریم کورٹ میں چیلنج کروں، انہی کو کہوں دوبارہ کے ریویو کرو، ہائی کورٹ میں دوسری اپیل کروں. کچھ بھی نہیں ہو رہا، اور ہو یہ رہا ہے کہ میری نیلام کی کاروائی شروع ہو گئی. کل کے اخبار میں اشتہار آ چکا، 20 تاریخ دے بٹس جمع ہو رہی ہیں. کیوں ہو رہی ہیں؟ کون سا قانون ہے؟ 20 سال پرانا قانون جو 20 سال پہلے کینسل ہوا. کل میں چیف جسٹس سے جا کر ملوں گی انشاءاللہ کہ مجھے انصاف چاہیے، لا کی بنیاد پر، قانون کی بنیاد پر. کس کو دلانا چاہ رہے ہیں جج صاحب، عقیل عباسی صاحب اور کوثر سلطان؟ تو میں دے رہی ہوں نا پیسے، میرا چیز ہے، میرے بھائی کو دینا ہے ان کو. چل چاچا کہیں یہ بات تو نہیں کہ انہیں خود مجھے جو نظر آ رہا ہے، کہیں یہ بات تو نہیں کہ وہ خود نیلام میں کوڑیوں کے مول لینا چاہ رہے ہیں؟ اچھا کوثر سلطانہ مجھے کہہ رہی تھی کہ اس میں آپ خود بولی لگائیں اپنے گھر کی، آپ بھی بٹ دے سکتی ہیں، آپ بولی پہلی بات تو یہ کہ میں کیوں لگاؤں بولی؟ میرا گھر ہے، میں وارث ہوں، میں مالک ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ میں پینشنر ہوں، یہ میرا بڈھا شوہر ساتھ بیٹھا ہے 80-85 سال کا، میں بھی ایک پینشنر، 64 سال میری عمر ہے، ہم دونوں بڈھے. میں کیا کر سکتی ہوں؟ میں کیوں بولی لگاؤں؟ میرے سامنے کروڑ پتی ارب پتی لا کے کھڑا کر دیں گے، وہ اس سے زیادہ پینشن بولی لگا کے میرا گھر لے لیں. کوثر سلطانہ کے اپنے گھر کی بولی کیوں نہیں لگتی؟ عقیل عباسی کے گھر کی بولی کیوں نہیں لگ رہی ہے؟ جج بننے کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ عوام کی پراپرٹیز پہ یا خود قبضہ کریں یا دوسروں سے قبضے کروائیں؟ آرڈر کیوں نہیں نکال رہے میرا؟ میں کہہ رہی ہوں نا اگر نکالنا ہے میری گرفتاری کا نکال دیں، میں نہیں ڈرتی. بتائیں لیکن میرا قصور بتائیں کہ کس بنیاد پہ وہ میرے گھر پہ قبضہ کروا رہے ہیں. جب یہ آکشن کا کیس نہیں ہے تو سیکشن آف لا بتائیں.
अच्छा एक और बात सुनो बेटा, लंबी वीडियो हो रही है लेकिन आखिरी बात सुन लो मेरी। मुझे वहां पे कोर्ट में वकीलों ने कहा कि आंटी हम जब बात करना चाहते हैं इन जजों से, अकील अब्बासी और कौसर सुल्ताना से, तो अब्बासी साहब सीनियर है, वो कहते फिरते हैं कि ये औरत तो पागल है। तो बेटा मैंने मान लिया मैं पागल हूँ मैं पागल, लेकिन मुझे वो कानून बताओ, मैं सड़क पे पत्थर फेंकने वाली भी अगर पागल हूँ तो मुझे वो कानून बताओ अंडर विच सेक्शन ऑफ लॉ जिसमें जज को ये इख्तियार हासिल हो कि वो पागल की प्रॉपर्टी पे कब्जा कर ले या कब्जा करवाए। किस सेक्शन ऑफ लॉ के तहत मेरा ऑक्शन करवा रहे हैं? ऑक्शन में कौड़ियों के मोल खुद लेना चाह रहे हैं, और अगर खुद नहीं लेना चाह रहे तो मेरा लॉ ऑर्डर क्यों दबा के बैठ गए 1.5 महीने से, और नीलाम की कार्रवाई शुरू हो गई, स्टे क्यों नहीं दे रहे मुझे नीलाम के खिलाफ? मेरा घर है, किस कानून पे आप उसे नीलाम करवा रहे हैं? मैं इस बुड्ढे का हाथ पकड़ के कहाँ जाऊं, रात कहाँ गुजारूं, कहाँ डिपॉजिट एडवांस सब कुछ क्या, और क्यों मैं अपना घर क्यों बर्बाद करूं? अब बेटा बहुत लंबी वीडियो हो गई, इसको एडिट करके निकालना वरना कोई नहीं पड़ेगा, ठीक है? जज़ाकुमुल्लाह खैर। थैंक यू एक मैं चलूंगी, आप जहाँ कहेंगे